बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सामीन किराम, शुक्रगुजारी का जादू के छठे दिन के साथ हम आज आपके सामने हाजिर हैं। किताब में आगे बढ़ने से पहले यकीन दहानी कर लीजिए कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा दिया है। सामीन, याद रखिए कि सेल्फ हेल्प बुक्स सीरीज में पाकिस्तान का जाना माना नाम यानी दारुशौर पब्लिशर इस तरह की बेहतरीन कुतब आपके लिए लेकर आता है, और अब इस किताब को ऑडियो की सूरत में पहुंचाने का काम भी इसी इदारे ने अपने जिम्मे लिया है। छठा दिन, जादू भरे काम। कानून कशिश के मुताबिक आप जिस चीज या कामयाबी को पाना चाहते हैं, आपको इसका तहे दिल से शुक्रगुजार होना पड़ेगा। ये कैसे हो सकता है कि एक शख्स जो मुकम्मल तौर पर गुर्बत की हालत में पैदा हुआ, उसने अपनी जिंदगी में सफर जीरो से शुरू किया, उसके पास माकूल तालीम भी नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद वो एक मशहूर मारूफ शख्सियत या सदर मुमलिकत बन जाता है, या फिर कोई बिजनेस एम्पायर खड़ी करके दुनिया का अमीर तरीन शख्स बन जाता है? आखिर ऐसा क्यों होता है? इसके अलावा ऐसा क्यों होता है कि दो आदमी एक साथ एक ही जैसा काम शुरू करते हैं, लेकिन उनमें से एक कामयाबियों पर कामयाबियां हासिल करता चला जाता है, जबकि दूसरा नाकामियों की मुंह बोलती तस्वीर बन जाता है? हालांकि मेहनत वो दोनों ही खूब करते हैं, लेकिन फिर भी ऐसा क्यों होता है कि एक कामयाब और दूसरा नाकाम होता है? इसकी एक ही वजह है कि नाकामी वाले शख्स की जिंदगी में तशक्कुर के उनसर की कमी होती है। लिहाजा ये एक मुसल्लमा अम्र है कि तशक्कुर के बगैर मुस्तकिल कामयाबी हासिल करना बिल्कुल नामुमकिन है। अगर आप कामयाब होना चाहते हैं या अपने काम और जॉब में दौलत, शानदार आइडियाज और तरक्की जैसे मौके बढ़ाना चाहते हैं, तो आप पर लाजिम है कि आपको अपने काम या जॉब का शुक्रगुजार होना पड़ेगा। यानी इस बात को ध्यान में रखिए कि आप अपनी जिंदगी में जिस चीज का इजाफा चाहते हैं, वही चीज अगर आपके पास पहले से मौजूद है, तो आपको चाहिए कि आप पहले से इसके शुक्रगुजार हों। जो शख्स भी अपने काम या मुलाजमत वगैरह पर शुक्रगुजार होता है, तो उसको ना सिर्फ मजीद नेमतें अता की जाती हैं, बल्कि इसके पास बतदरीज नेमतों की फरावानी हो जाती है। इसके बरक्स जो शख्स अपने काम या जॉब वगैरह का शुक्रगुजार नहीं होता, उसे मजीद नेमतें अता करने की बजाय उससे पहले वाली नेमतें भी छीन ली जाती हैं। जब आप अपनी जॉब या काम के शुक्रगुजार होंगे, तो जाहिर है कि आप अपने काम को ज्यादा दिलजमी और लगन से करेंगे। जब आप अपने काम को ज्यादा वक्त या मेहनत देंगे, तो इसके बदले में आपको तरक्की और दौलत भी ज्यादा मिलेगी। अगर आप अपने जॉब या काम के शुक्रगुजार नहीं होंगे, तो जाहिर है कि आप इस काम में भरपूर दिलचस्पी भी नहीं लेंगे। अगर आप अपने काम में भरपूर दिलचस्पी नहीं लेंगे, तो इसका मतलब है कि आप अपने काम से खुश नहीं हैं, और इसका साफ सा मतलब ये भी है कि इस काम के लिए आप जितनी मेहनत कर सकते थे, उतनी मेहनत नहीं कर रहे। नतीजतन आपका काम पहले मरहले में जुमूद का शिकार हो जाएगा, और रफ्ता रफ्ता वो बिल्कुल ही खत्म हो जाएगा। आपको वो आफाकी उसूल याद रखना चाहिए कि जो लोग हासिल शुदा नेमत का शुक्र अदा नहीं करते, उनसे नाकदरी की बुनियाद पर वो नेमत छीन ली जाती है। आपके तशक्कुर की मिकदार जिस कदर कम या ज्यादा होगी, उसी तनासब से आपको बदले में दिया जाएगा। इसका मतलब ये है कि बदले में कम या ज्यादा पाने का इख्तियार आपके अपने पास है। अगर आप तशक्कुर ज्यादा देंगे, तो बदले में ज्यादा पाएंगे, और अगर कम तशक्कुर करेंगे, तो बदले में कम पाएंगे। बस इतनी सी बात है। अगर आप ताजिर या बिजनेसमैन हैं, तो आपके बिजनेस की कदर आपके तशक्कुर की बकदर कम या ज्यादा होगी। लिहाजा आप अपने बिजनेस, अपने मुलाजिमीन और ग्राहकों के जिस कदर शुक्रगुजार होंगे, आपका बिजनेस उतना ही फले फूलेगा। और अगर इसके बरक्स आप नाशुक्री का मुजाहरा करते हैं, तो आपका बिजनेस धड़ाम से नीचे आ जाएगा। इसी तरह अगर आप वालिदैन हैं और आपका काम अपने बच्चों की देखभाल करना और अपने घर का इंतजाम चलाना है, तो कोशिश करके इन चीजों और मामलात पर नजर दौड़ाते रहें जिनके आप फिल वक्त शुक्रगुजार हो सकें, क्योंकि बाज मौके जिंदगी में एक ही बार आते हैं, यानी कबूलियत की घड़ी भी कभी कभार ही आती है। लिहाजा हो सकता है कि आपका लिहाजा हो सकता है कि आपका उस वक्त शुक्रगुजार होना आपके लिए मजीद ताउन, मदद, खूबसूरत लम्हात और खुशियों के भरपूर मौके फराहम कर दे। आपको चाहिए कि आप अपनी जॉब से प्यार करें, ख्वाह वो किसी भी नौइयत की हो। अलावा अज़ीं, अपने काम पर जाते हुए बेजारी महसूस करने के बजाय आपको हमेशा पुरजोश नजर आना चाहिए। अगर आप अपनी मौजूदा जॉब के बारे में अच्छा महसूस नहीं करते, या ये जॉब आपकी पसंदीदा नहीं है, और कोई दूसरी जॉब आप पसंद करना चाहते हैं या उसको हासिल करना चाहते हैं, तब भी उसका तरीका यही है कि पहले अपनी मौजूदा जॉब के शुक्रगुजार हों। इस सिलसिले में आप एक काम करें कि आज के दिन तसव्वुर कर लें कि आपका एक गैर मरई या नादीदा मैनेजर है, और उसका काम ये है कि वो आपके अपने मौजूदा जॉब के बारे में ख्यालात और एहसासात का रिकॉर्ड रखता है।
اب تصور کریں کہ آپ آج کے دن جہاں کہیں بھی جائیں گے وہ ہر جگہ آپ کے ساتھ ساتھ جائے گا۔ اس کے ہاتھ میں پین اور ایک نوٹ بک ہے جس میں وہ آپ کے خیالات و احساسات نوٹ کرتا رہے گا۔ آپ اپنی جاب کے بارے میں جیسے ہی کوئی اچھا خیال کرتے ہیں یا اس کے بارے میں شکر گزار ہوتے ہیں تو آپ کا مینیجر فوراً اس کو نوٹ کر لے گا۔ اگر آپ دن بھر بار بار شکر گزاری کے جذبات محسوس کرتے ہیں تو آج شام تک آپ کے مینیجر کے پاس آپ کی شکر گزاریوں کی ایک لمبی لسٹ تیار ہو چکی ہوگی۔ آپ کی شکر گزاریوں کی لسٹ جتنی زیادہ لمبی ہوگی، آپ کا نادیدہ مینیجر اتنے ہی جادوئی انداز میں آپ کی کامیابیوں میں، آپ کے ترقی کے مواقع میں، آپ کی خوشیوں اور مسرتوں میں اور آپ کی دولت میں اضافہ کرتا چلا جائے گا۔ لہٰذا آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی جاب میں ڈھونڈ ڈھونڈ کر زیادہ سے زیادہ چیزوں کا شکریہ ادا کرنے کی کوشش کریں۔ اس کا آغاز یوں کریں کہ سب سے پہلے تو اپنی جاب کا ہی شکریہ ادا کریں کہ دنیا میں آپ جیسے کتنے ہی لوگ ایسے موجود ہیں جن کے پاس یہ جاب بھی نہیں ہے اور وہ اس جاب کے حصول کے لیے کچھ بھی دے سکتے ہیں۔ علاوہ ازیں وقت کی بچت کرنے والی ان چیزوں کے بارے میں ذرا سوچیں جو آپ کے استعمال میں ہیں، مثلا ٹیلی فون، موبائل، پرنٹرز، انٹرنیٹ اور کمپیوٹر وغیرہ۔ اس کے علاوہ ان لوگوں کے بارے میں سوچیں جو آپ کے ساتھ کام کرتے ہیں، یا پھر اس کے ساتھ ساتھ اس دوستی کا سوچیں جو آپ کی ان کے ساتھ ہے۔ اس کے علاوہ ان لوگوں کے بارے میں سوچئے جو آپ کے جاب یا کام کو آسان بنانے میں آپ کی مدد کرتے ہیں، مثلا ریسیپشنسٹ، اسسٹنٹ، عمارت کی دیکھ بھال پر مامور اور ڈلیوری وغیرہ دینے والے لوگ۔ مزید برآں ان چیزوں کے بارے میں سوچئے جن کو پا کر آپ بہت خوشی محسوس کرتے ہیں، جیسے تنخواہ کا چیک وغیرہ، یا اپنی جاب کے ان کاموں کے بارے میں سوچئے جن کو کر کے آپ انجوائے کرتے ہیں۔ جب بھی آپ کوئی ایسی شے پائیں جس کا آپ کو شکر گزار ہونا چاہیے تو یہ الفاظ کہہ کر اپنے نہ دکھائی دینے والے مینیجر کے ہاتھوں لسٹ تیار کروائیں۔ میں فلاں شے کا انتہائی شکر گزار ہوں۔ آپ کا غیر مرئی مینیجر آپ کے تشکر میں جس قدر پرخلوص احساسات دیکھے گا، وہ اتنی ہی تیزی یا طاقت کے ساتھ آپ کے کام میں جادو بھر دے گا۔ یہ بھی ممکن ہے کہ آپ ایک ہی دن میں اپنے کام کے لیے اتنی زیادہ شکر گزاری کے جذبات پیدا کر لیں کہ آپ کے تمام حالات یکلخت کامیابی کی شاہراہ پر گامزن ہو جائیں۔ یہ بھی یاد رہے کہ خوش قسمتی کے مواقع اتفاقاً نہیں آیا کرتے، بلکہ ان کے پیچھے شکر گزاری کی جادوئی طاقت کار فرما ہوتی ہے۔ واضح رہے کہ اس باب جادو بھرے کام کی میجک پریکٹس اگر کسی ایسے دن آ جائے جس دن آپ ہفتہ وار چھٹی پر ہوں یا اس دن آپ نے کام پر نہ جانا ہو تو اس دن کے لیے اس پریکٹس کو ملتوی کریں، اور جس دن کام پر جانا ہو اس دن جادوئی پریکٹس پر عمل کریں۔ میجک پریکٹس نمبر 6، جادو بھرے کام۔ نمبر 1، میجک پریکٹس نمبر 1 کے پہلے 3 مراحل کو دہرائیں۔ اپنی نعمتوں کو شمار کریں، 10 نعمتوں کی ایک فہرست تیار کریں اور پھر وجہ بیان کریں کہ آپ ان کے شکر گزار کیوں ہیں۔ بعد ازاں اپنی مذکورہ فہرست کو ایک بار پھر پڑھیں اور ہر نعمت کے نام پر یہ شکر گزاری کے جادو بھرے الفاظ 3 دفعہ دہرائیں، یعنی 3 دفعہ شکریہ ادا کریں۔ نمبر 2، آپ جب اپنے کام پر گئے ہوں تو تصور کریں کہ آج کے دن آپ کے ساتھ ایک غیر مرئی مینیجر بھی ہوگا جو آپ کے اپنے کام کے لیے تمام شکر گزاری کے لمحات کو نوٹ کرتا رہے گا۔ لہٰذا کوشش کریں کہ آج کے دن آپ زیادہ سے زیادہ ایسی چیزیں تلاش کریں جن کے آپ شکر گزار ہو سکیں۔ نمبر 3، جب بھی آپ کوئی ایسی شے تلاش کر لیں جس کے آپ شکر گزار ہوں تو اپنے نادیدہ مینیجر کو ان الفاظ کے ساتھ نوٹ کروا دیں: میں فلاں شے کا نہایت شکر گزار ہوں، وغیرہ۔ نمبر 4، آج رات سونے سے پہلے اپنے شکر گزاری کے جادو بھری پتھر کو اٹھائیں اور آج کے دن جو سب سے بہترین کام وقوع پذیر ہوا ہے اس کا شکریہ ادا تھینک یو کے الفاظ کے ساتھ کیجیے۔